एजुकेशनल पैनोरामा की तरफ से मजहर अली का सलाम कबूल हो। आज हम प्ले लिस्ट इंग्लिश लिटरेचर का पहला लेक्चर देने जा रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज लैंग्वेज। लैंग्वेज किसको कहते हैं? लैंग्वेज की जो तारीफ मुसलमा है वो ये है कि इट इज टूल ऑफ कम्युनिकेशन। ये बात को एक बंदे से दूसरे बंदे तक पहुंचाने का जरिया है। तो लैंग्वेज एक टूल है कम्युनिकेशन का। फिर क्या फर्क है लिटरेचर और लैंग्वेज में? तो माहिरीन ने इसका ये डिफरेंस रखा है कि लैंग्वेज जो है वो टूल ऑफ कम्युनिकेशन है और लिटरेचर एस्थेटिक टूल ऑफ कम्युनिकेशन है। एस्थेटिक हसीन तरीन जमालियाती टूल ऑफ कम्युनिकेशन। यानी लैंग्वेज और लिटरेचर में ये बुनियादी फर्क है कि लैंग्वेज में सिर्फ मकसद बात पहुंचाना होता है और लिटरेचर में मकसद हसीन अंदाज में, दिलकश अंदाज में, पुरकशिश अंदाज में बात पहुंचाना होता है। तो लिटरेचर जैसा कि आप जानते हैं कि लैटिन वर्ड लिटरा से निकला है और लिटरा का मतलब होता है एक्नॉलेज्ड राइटिंग, ऐसी राइटिंग जिसकी अजमत और अहमियत तस्लीम शुदा हो। तो यही बुनियादी फर्क है लैंग्वेज और लिटरेचर में कि बोलता हर कोई है लेकिन कुछ लोगों की बोली हुई बातें, लिखी हुई बातें बिकती हैं। तो उसमें वो कौन सा एलिमेंट होता है? वो सिर्फ हुस्न होता है, वो कशिश होती है। उनकी बातों को बार बार भी पढ़ा जाए तो वो जमाने और स्पेस से बुलंद हो जाती हैं। लिहाजा ये बुनियादी फर्क है लैंग्वेज और लिटरेचर में। फिर एक दफा रिपीट कर देना चाहता हूं कि लैंग्वेज इज अ टूल ऑफ कम्युनिकेशन, जबकि लिटरेचर एस्थेटिक टूल ऑफ कम्युनिकेशन है, हसीन अंदाज और जिसकी अजमत एक्नॉलेज्ड हो, यानी तस्लीम शुदा। आगे बढ़ना चाहूंगा। ये लफ्ज होता है जानरा, ये अलिफ या, जानराज ऑफ लिटरेचर। जानरा कहते हैं टाइप, ठीक है। लिटरेचर की जो टाइप्स हैं उनमें सबसे पहले जब से तारीख इंसानी शुरू हुई है जो सबसे पहला जानरा आया है वो पोएट्री है। पोएट्री का लफ्जी मतलब है टू बी संग, जिसको गाया जा सके, जिसमें म्यूजिकलिटी मौजूद हो। ये इंसानी जज्बात का वो तर्जमान जानरा है जो तारीख इंसानी में, जहां तक हमें तारीख मिलती है, सबसे पहले अगर कोई चीज एग्जिस्ट करती थी तो वो पोएट्री थी। लोग गाते थे, लोग अपने जज्बात और फीलिंग का इजहार तरन्नुम अंदाज में और इंतहाई म्यूजिकल अंदाज में करते थे। तो ये पोएट्री शुरू से तारीख इंसानी से चली आ रही है। क्योंकि हम इंग्लिश लिटरेचर के उन्वान से पढ़ रहे हैं तो मैं एक मिसाल देना चाहूंगा। जैसे प्रोलॉग टू द कैंटरबरी टेल्स जॉफ्री चौसर की पोएम है जो एम इंग्लिश के सिलेबस में भी शामिल है और वैसे भी शोरा आफाक पोएम है। तो मैंने एक मिसाल दी पोएट्री टू बी संग और उसकी एक मिसाल हमने प्रोलॉग टू द कैंटरबरी टेल्स बाय जॉफ्री चौसर। अच्छा, पोएट्री का एक एंटोनिम है प्रोज। प्रोज कहते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड, सीधे लिखते जाना, ठीक है। पोएट्री में कॉफिया, रदीफ, राइमिंग स्कीम, कई लवाजमात होते हैं, ठीक है, और वो जज्बात को समोए होती है। लेकिन प्रोज जो होता है वो सीधे अंदाज में, स्ट्रेट फॉरवर्ड, कोई इस किस्म की टेक्निकलिटीज नहीं होती। तो प्रोज जो होता है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड हो। मशहूर जो प्रोज राइटर हैं इंग्लिश में वो बैकन जैसे हैं, फ्रांसिस बैकन के ऐसे बहुत ज्यादा शोरा आफाक अहमियत और शोहरत के हामिल हैं और इनके अंदर इंसानी दनाई बहुत आसान अंदाज में बयान की गई है। यकीनन मुताला कीजिएगा। अच्छा, एक जानरा है ड्रामा। ड्रामा का लिटरल मीनिंग जो है, लफ्जी मतलब जो है वो है टू बी परफॉर्म्ड, जिसको स्टेज पर परफॉर्म किया जाए, ठीक है। ये मलका एलिजाबेथ के दौर में उन्होंने अपनी फतूहात का जश्न मनाने के लिए इस जानरा का आगाज किया और इसमें बाकायदा एक्टर होते थे, परफॉर्म किया जाता था, उसमें डायलॉग होते थे वगैरह वगैरह। मशहूर ड्रामा जो आपके सिलेबस में है वो है डॉक्टर फास्टस बाय क्रिस्टोफर मार्लो। ये इंग्लिश का एक इंतहाई लाजवाब और शोहरा आफाक ड्रामा समझा जाता है, डॉक्टर फास्टस बाय क्रिस्टोफर मार्लो। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। नॉवल। नावल न्यू थिंग्स निकला है। नावल के इंग्लिश में मतलब भी नई बात होता है। तो नावल की क्यों जरूरत पेश आए? क्या पोएट्री नाकाफी थी? क्या प्रोज नाकाफी था?
کیا ڈرامہ ناکافی تھا. یہ 18 سینچری میں یہ رائٹرز میں احساس پیدا ہونا شروع ہو گیا کہ انسانیت کو وسیع انداز میں جس کینوس پر سمجھنے کی ضرورت ہے اس کو نہ پوئٹری پورا کر رہی ہے، نہ پروز پورا کر رہا ہے، نہ ڈرامہ پورا کر رہا ہے. تو اس لیے انہوں نے ناول کو جنم دیا. ناول نیو جانرا، ایک نئی ٹائپ تھی جو لینتھ میں زیادہ ہوتی تھی، جو لمبا ہوتا تھا. اس کی لمبائی کا غرض و غایت اور مقصد یہ تھا کہ انسانی نفسیات، انسانی رویوں، انسانی کرداروں کو بڑے تفصیلی انداز سے سمجھا جائے، جو شارٹ فارم آف لٹریچر یعنی پوئٹری، پروز اور ڈرامہ میں ممکن نہیں ہے. ایک بہت مشہور ناول ہے انگلش میں پرائڈ اینڈ پریجوڈس، جس کی رائٹر ہیں جین آسٹن. پرائڈ اینڈ پریجوڈس بائی جین آسٹن. اچھا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ برطانیہ وہ خطہ ہے جس کی ملکہ نے کہا تھا کہ میری سلطنت میں سورج غروب نہیں ہوتا. یہ بہت بڑے کالونائزر تھے، انہوں نے پوری دنیا کو فتح کیا. ظاہری بات ہے طاقتور کی لینگویج بھی طاقتور ہوتی ہے اور اس کا طوطی بولتا ہے. تو یہ جیوگرافیکل، اب انگلش لٹریچر علاقائی طور پر بھی تقسیم ہو چکا ہے. تو میں اپنے ملک سے شروع کرنا چاہوں گا. پہلا ہے پاکستانی لٹریچر. اچھا، پاکستانی جو رائٹر ہیں اب تقریباً پاکستان میں تو نہیں رہتے، برطانیہ کے نیشنل ہو چکے ہیں، لیکن پھر بھی وہ اپنا تعارف پاکستان کے طور پر کراتے ہیں. اور پاکستانی لٹریچر کو پوسٹ کلونیل لٹریچر کہا جاتا ہے. یعنی یہاں پر ہم پر حکومت کی گئی اور اس حکومت کے جو اثرات گزرے اس کے بعد جو ہمارے اندر رائٹر پیدا ہوگا اس میں وہ احساسات بہت گہرے ہوں گے. تو پاکستانی لٹریچر ایک اپنی علیحدہ شناخت رکھتا ہے اور ایک بہت بڑا مشہور نام ہے محسن حامد، اور ان کا ایک ناول بالخصوص اسلاموفوبیا اور ایکسٹریمزم کے عنوان سے ایک بہت شعرۂ آفاق ناول ہے، لازمی مطالعہ کیجیے گا. وہ ہے دا ریلیکٹنٹ فنڈامنٹلسٹ، دا ریلیکٹنٹ فنڈامنٹلسٹ بائی محسن حامد. یہ پاکستانی لٹریچر. اچھا، پاکستان سے ہٹ کر ایشیا کے اکثر کنٹریز پر برطانیہ نے حکومت کی، تو یہ بھی پوسٹ کلونیل سیم ٹائپ کا لٹریچر ہے. تو ایشین لٹریچر بھی ایک اپنی شناخت بنا چکا ہے اور اس کو تسلیم کیا جا چکا ہے، اس کی عظمت کو. تو مشہور ایشین لٹریچر میں ارندھتی رائے بہت بڑی رائٹر ہے، ٹھیک ہے. ان کا بہت مشہور ناول ہے گاڈ آف سمال تھنگ. گاڈ آف سمال تھنگ. میں صرف ایک مثال دے رہا ہوں کیونکہ ہم جرنل لٹریچر کو جو ہے وہ ڈسکس کر رہے ہیں. اچھا، یہ پاکستانی اور ایشین ہو گئے، لیکن نیٹو لٹریچر کہا جاتا ہے. برطانیہ کے لٹریچر کو نیٹو لٹریچر کہا جاتا ہے. اصل نیٹو سپیکر ہیں، لیکن آپ کو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ برطانیہ کے اکثر انگریز جو تھے وہ امریکہ میں آباد ہوئے، اور امریکہ ایک بہت زیادہ تاریخ انسانی میں ایک ایمرج کرتی ہوئی ایک ابھرتی ہوئی قوم ہے، اور ان کا سب سے بڑا نعرہ تھا لبرٹی. ٹھیک، اس لبرٹی کے سائے میں جو انگلش لٹریچر لکھا گیا وہ تھوڑا سا نیٹو لٹریچر سے ڈیفرنٹ ہے. تو امریکن لٹریچر ایک اپنی علیحدہ شناخت بنا چکا ہے اور لوگ بہت زیادہ شوق کے ساتھ اس کو پڑھتے ہیں. تو ایک بہت بڑا مشہور نام ارنسٹ ہیمنگ وے ہے، اور ان کی ایک مشہور رائٹنگ فیئر ویل ٹو آرمز. فیئر ویل ٹو آرمز. میں ایک دفعہ پھر لیکچر ریپیٹ کر دینا چاہتا ہوں. لینگویج از جسٹ ٹول آف کمیونیکیشن. لینگویج صرف بات پہنچانے کا ٹول ہے. لٹریچر ایستھیٹک ٹول آف کمیونیکیشن، بات کو پہنچانے کا حسین انداز. یہ لٹرا لیٹن لفظ سے نکلا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے تسلیم شدہ رائٹنگ، جس کی عظمت مانی جائے، ایکنالجڈ رائٹنگ. اچھا، ژانراز آف لٹریچر میں پوئٹری ہے، پوئٹری ٹو بی سنگ جس کو گایا جا سکے، پروز اسٹریٹ فارورڈ جس کو سیدھے انداز میں لکھا جائے، ڈرامہ جس کو پرفارم کیا جائے اسٹیج میں، ناول ایک نیو تھنگ لٹریچر میں جس نے جنم لیا تاکہ انسانیت کو اور انسان کے مختلف پہلوؤں کو بڑی تفصیل کے ساتھ پڑھا جا سکے. جیوگرافی طور پر برطانیہ کے بعد جو سب سے بڑا انگلش لٹریچر ہے وہ امریکن لٹریچر ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ایشین سے ہمارا زیادہ واسطہ رہتا ہے اور پاکستانی لٹریچر سے. میں ایک چھوٹی سی بات کا اضافہ کرتا چلوں
कि लिटरेचर को फिक्शन कहा जाता है, कि ये झूठ है। क्या लिटरेचर वाकई झूठ होता है? ज़ाहिरन तौर पर तो ऐसी कहानी वकूअ पजीर नहीं होती जो नावल में, ड्रामाज में पेश की जाती है, लेकिन इसको फ्रैगमेंट्री ट्रुथ कहा जाता है कि ये टूटा हुआ सच है। ये वाकयात बेशक जिस तरह एक नावल में या राइटिंग में इकट्ठे वाक़े हो रहे हैं, ऐसे नहीं होते, लेकिन ये इंसानियत और इंसानी मुआशरों में ये टूटे हुए वाकयात, ये सच्चाई और ये सच्चे लोग होते हैं। और सच्चाई के बाद जिस तरह थर्स्टी करो को हम बज़ाहिरन तो फिक्शन कहते हैं, लेकिन इसमें जो छुपा हुआ मैसेज है वो हमारी सोसाइटी में हर जगह एग्जिस्ट करता है। तो लिहाजा ये फ्रैगमेंट्री ट्रुथ होता है। दूसरे नंबर पर लिटरेचर के बारे में कहा जाता है कि ये मिरर टू सोसाइटी होता है। ये मुआशरे के लिए शीशे का काम करता है, मुआशरे के नकाइस बताता है, मुआशरे को संवारने की कोशिश करता है, मुआशरे को गाइड करने की कोशिश करता है, और मुआशरे की जो सोचें होती हैं उनको रिफाइन अंदाज में पेश करता है। तो इसलिए इसको मिरर ऑफ सोसाइटी कहा जाता है। थैंक्स वेरी मच।